बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दुनिया बेटियों की भी होनी चाहिए जहाँ सिर्फ़ और सिर्फ नरम दिल लोग होने चाहिए। टूटने का मतलब ये नहीं कि ज़िंदगी ख़त्म हो गई है, कभी कभी टूटने से ज़िंदगी का आगाज़ होता है। हम सब खताकार हैं, अगर कभी खता हो जाए तो रुजू कर लिया करें। इंसान मरते दम तक सीखता है, और अगर कोई और रुजू कर ले तो उसे भी माफ़ कर दिया करें। अल्लाह अज़्ज़वजल हम सब की इस्लाह फरमाए। जब अपनों में गदार मकार मुनाफिक पैदा हो जाएं तो मैदान में खड़ा शेर भी कुत्तों से हार जाता है। मुझे शहरों से अंदाज़ा हुआ है, दरिंदे अब जंगलों में नहीं हैं। जब आप किसी के रास्ते में रोशनी करते हैं तो आपका अपना रास्ता भी रोशन हो जाता है। जब भूख दरवाजे पे दस्तक देती है तो अकीदे खिड़कियों से भाग जाती हैं। हर उस महफिल में घुसने की कोशिश न करो जहाँ तुम्हारा कोई जोड़ ना हो। ज़िंदगी छोटी नहीं होती, हम जीना ही देर से शुरू करते हैं। जब तक रास्ते समझ में आते हैं तब तक लौटने का वक़्त हो जाता है। तौबा की मोहलत मिलना भी अल्लाह का एक बहुत बड़ा एहसान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हम इंसान के सब अमाल का वज़न करेंगे मगर रोने का नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला एक आंसू से जहन्नम में आग के कई समंदर बुझा देंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पर्दा करना शहीद के खून से अफजल होता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, जब अल्लाह किसी बंदे को पसंद करता है तो उस पर खूब आजमाइश डालता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, हया के 10 हिस्से हैं, 9 हिस्से औरतों में हैं और 1 हिस्सा मर्दों में। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एहसान जतलाने वाला, वालिदैन का नाफरमान और हमेशा शराब पीने वाला जन्नत में दाखिल नहीं होगा। मौत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लज्जतों को ख़त्म करने वाली मौत को कसरत से याद किया करो। मतलब की कश्ती पर सवार लोग बहुत जल्द मुखलिस लोगों से बिछड़ जाते हैं। जो नज़रअंदाज करे उसे नज़र आना छोड़ दो। वफादारी एक ब्रांड है जिसे हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। जैसे नज़र आते हो वैसे बनो, या जैसे बनते हो वैसे नज़र आओ। इंसान जितना ऑनलाइन होता जा रहा है, इंसानियत उतनी ही ऑफलाइन होती जा रही है। ज़िंदगी भर इबादत कर लो, हकूकुल इबाद के बगैर जन्नत में नहीं जाओगे। जिन घरों में औरतें खामोश और मर्द फैसले करते हैं, उन घरों में बरकतें राज करती हैं। जब आप नंगे पाँव हों और खुदा आपको जूतों से नवाज दे तो अपनी चाल तब्दील न करें। रिश्तों की रस्सी कमज़ोर तब होती है जब इंसान गलत फहमी में पैदा होने वाले सवालों का जवाब भी खुद बना लेता है। उम्मीद का दामन कभी मत छोड़ें, रब की रहमत किसी भी लम्हे बेपनाह बरस सकती है। बेशक अगर चिड़ियों में इत्तेहाद हो जाए तो वो शेर की खाल उतार सकती हैं। धोखा देने के 1000 तरीके हैं, लेकिन सबसे घटिया तरीका मोहब्बत और हमदर्दी का दिखावा करना है। वक़्त और समझ एक साथ खुशकिस्मत लोगों को मिलते हैं। वक़्त पर अक्सर समझ नहीं होती और समझ आने तक वक़्त नहीं मिलता। कामयाब लोग अपने फ़ैसलों से दुनिया बदल देते हैं और कमज़ोर लोग दुनिया के डर से अपने फ़ैसले बदल देते हैं। बेहजाबी हजाब के दम पर, फितरत शर तेरा जवाब नहीं, जिसका मकसद ही खुद नमाई हो, ऐसा पर्दा कोई सवाब नहीं। ऐ रब्बुल आलमीन, बेशक ज़मीन व आसमान में तेरी बादशाही है। अपने हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हमारी परेशानियां दूर फरमा दे, हमें आसानियां अता फरमा, हमारे हाल पर रहम फरमा। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। मोहब्बत की चाबी से खुला ताला बार बार काम आता है, और हथौड़ी से खुला ताला दोबारा काम नहीं आता। रिश्तों के ताले गुस्से की हथौड़ी से नहीं बल्कि मोहब्बत की चाबी से खोलो। मजबूत रहो, ज़िंदगी कमज़ोर लोगों को कबूल नहीं करती। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया,
ہاتھوں کا زنا نامحرم عورت کو چھونا ہے۔ تعلقات کی بنیاد احساس ہے، اور احساس ہمیشہ وہی کرتا ہے جو خود غرض نہیں ہوتا۔ آنسو کا ہر قطرہ دنیا کی ہر چیز سے زیادہ مہنگا ہے، لیکن کوئی اس کی قیمت اس وقت تک نہیں جان سکتا جب تک وہ اس کی اپنی آنکھ سے نہ نکلے۔ بغیر دوائیوں کے سوتے ہو، صبح بغیر تکلیف کے اٹھتے ہو، بغیر کسی سہارے کے آتے جاتے ہو، بغیر کسی پرہیز کے کھاتے پیتے ہو، تو کہو الحمدللہ۔ بے شک رب فرماتا ہے تم مانگو تو صحیح، میں دینے کی حد نہ کر دوں تو کہنا۔ روک لیتا ہے بلاؤں کو وہ اپنے اوپر، ماں کا آنچل مجھے جبریل کا پر لگتا ہے۔ جوانی میں شادی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جوانی میں نکاح کر لیتا ہے تو شیطان چیخ اٹھتا ہے، ہائے افسوس، اس نے مجھ سے اپنا دین بچا لیا۔ روٹھنا منانا۔ بیوی کا روٹھنا سنت عائشہ ہے اور بیوی کو منانا سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ نامحرم کو چھونا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے کسی شخص کے لیے بہتر ہے کہ اس کے سر میں لوہے کی کیل ٹھونک دی جائے بجائے اس کے کہ وہ کسی نامحرم کو چھوئے۔ حرام تعلق کبھی حلال نہیں بنتے، خواہ آپ کے چاہنے والے آپ کو سحری اور فجر کی نماز کے لیے ہی کیوں نہ اٹھاتے ہوں۔ دل آئینہ ہے، مگر وہ بدی سے پاک ہے تو اس میں خدا بھی نظر آتا ہے۔ اپنے دل کو اس وقت تک توڑتے رہو جب تک یہ کشیدہ نہ ہو جائے۔ خاموشی سمندر ہے اور گفتگو نہر ہے۔ سمندر تلاش کر رہا ہے تو نہر کی تلاش نہ کر۔ جو درد تم محسوس کرتے ہو وہ پیغام ہے، انہیں غور سے سنا کرو۔ نصیب کا لکھا مل کر ہی رہتا ہے، کب، کہاں، کیسے، یہ میرا رب جانتا ہے۔ روٹھ جانے کے بعد غلطی چاہے کسی کی بھی ہو، بات کا آغاز وہی کرتا ہے جسے بے پناہ محبت ہو۔ دشمنوں سے زیادہ ہمارے وہ دوست خطرناک ہوتے ہیں جو منافقانہ انداز میں ہماری جذبات سے کھیلتے ہیں۔ 1000 قابل انسان کے مر جانے سے اتنا نقصان نہیں ہوتا جتنا کہ ایک احمق کے صاحب اختیار ہونے سے ہوتا ہے۔ محبت خوبصورت نہیں ہوتی، بلکہ محبت کی وجہ سے چیزیں خوبصورت نظر آتی ہیں۔ اپنی آواز کی بجائے اپنی دلیل کو بلند کیجیے، کیونکہ پھول بادل کے گرجنے سے نہیں برسنے سے اگتے ہیں۔ خدا تک پہنچنے کے بہت سارے راستے ہیں، لیکن میں نے خدا کا پسندیدہ ترین راستہ مخلوق سے محبت چنا۔ زخم وہ جگہ ہے جہاں سے روشنی آپ کے اندر داخل ہوتی ہے۔ جب انسان کے آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں تو اس پر رب کی رحمت برستی ہے۔ انسان سب کچھ بھول سکتا ہے سوائے ان لمحوں کے جب اسے اپنوں کی ضرورت تھی اور وہ دستیاب نہیں تھے۔ ایک قبر پر لکھا تھا، کسی کو کیا الزام دوں، زندگی میں ستانے والے بھی اپنے تھے، دفنانے والے بھی اپنے تھے۔ نرم دل لوگ جلدی رو پڑتے ہیں، جلدی روٹھ جاتے ہیں، جلدی مان بھی جاتے ہیں۔ سنا ہے اللہ کو ایسے لوگ پسند ہیں۔ غصے کے وقت تھوڑا رک جائیں، غلطی کے وقت تھوڑا جھک جائیں، زندگی آسان ہو جائے گی۔ کاش کہ کوئی ایسا آئینہ ہو جو چہرہ نہیں نیت دکھا دے۔ یا اللہ ہمارے دل کو ہمیشہ ایمان سے آباد رکھنا، آمین۔ دولت ایک ایسی تتلی ہے جسے پکڑتے پکڑتے آدمی اپنوں سے دور نکل جاتا ہے۔ جب آپ ہر چیز کے بارے میں بہت زیادہ سوچتے ہیں تو آپ اپنی ذات کو ہی تکلیف دیتے ہیں۔ کوئی نہیں دیکھتا کہ آپ کسی کے لیے کتنا کرتے ہیں، وہ صرف وہی دیکھتے ہیں جو آپ نہیں کرتے۔ اپنی ساری باتیں اپنے رب کے ساتھ کرو اور اپنے رب کی باتیں رب کی مخلوق کے ساتھ کرو۔ اگر لوگوں کو عزت دینا اور معاف کرنا تمہاری کمزوری ہے تو تم دنیا کے سب سے زیادہ طاقتور انسان ہو۔ خوبصورت عمل انسان کی شخصیت بدل دیتا ہے اور خوبصورت اخلاق انسان کی زندگی۔
ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔